हाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टार्ट करते हैं बच्चे। हमारे पास लाहौर बोर्ड रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, जिन क्वेश्चंस के स्टार्टिंग पे स्टार लगे हुए हैं वो लाहौर बोर्ड में आ चुके हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, बैंक फंड्स के अहम जराए कौन से हैं। मतलब बैंक फंड्स का मतलब होता है किसी भी कारोबार को करने के लिए नकद और कर्ज की शक्ल में जो रकम चाहिए होती है उसे कहते हैं फंड्स। यानी बैंक अपने फंड जो हैं वो कहाँ कहाँ से इकट्ठा करता है। सबसे पहले बैंक अपना सरमाया जो वो खुद पैसे लेके आता है, जमाशुदा मानते मतलब जो उसके पास मुख्य तरह के खातादारों ने जमा करवाई हैं। दूसरे मालियाती अदारों से कर्जे जात जो वो ले सकता है। उसके अलावा महफूजात यानी मुनाफे का वो हिस्सा जो बैंक ने अपने पास रखा हुआ है किसी भी ज़रूरत को पूरा करने के लिए। तो यहाँ देखा जाए ये सारी चीज़ें बैंक फंड्स के एक अहम जराए हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है कफालती कर्जे। कफालत का मतलब होता है जमानत, यानी ऐसे कर्जे जिनके इजरा जारी करने के लिए बैंक अपने पास हसीस तमस्कात जेवरात सोना चांदी वगैरह बतूरे कफालत यानी जमानत के तौर पे रखता है, उसे कहते हैं कफालती कर्जे। नेक्स्ट है गैर कफालती कर्जे, यानी ऐसे कर्जे जिनको जारी करने के लिए बैंक मादी कफालत को कबूल नहीं करता बल्कि शख्सी जमानत लेता है, उसे कहते हैं सादा या गैर कफालती कर्जे। नेक्स्ट है कर्ज जारी करने के असूल। बैंक कौन कौन से असूलों को फॉलो करता है कर्ज जारी करते वक्त, जस्ट हमारे पास नेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास फाजिल वसूली और ओवरड्राफ्ट की तारीफ। फाजिल वसूली, ओवरड्राफ्ट, चिल्लत मालियात, यानी ये एक कर्जा होता है जो चिल्लत खातादार को दिया जाता है। फाजिल वसूली एक कर्जा है जिसे नकद रकम नहीं दी जा सकती बल्कि बैंक अपने ग्राहकों को इसके चिल्लत खाते में मौजूदा रकम से ज़्यादा रकम निकलवाने की इजाज़त देता है। गैर सूदी बैंककारी में इसे चिल्लत मालियात या रनिंग फाइनेंस भी कहते हैं। दरमियानी मुद्दत के कर्जे ऐसे कर्जे होते हैं जो कि 1 साल से 5 साल की मुद्दत के लिए जारी किए जाते हैं और इसका अहम मकसद होता है खाम माल की खरीदारी और इंतज़ामी अखराजात। खाम माल यानी चीज़ों को बनाने के लिए जो चीज़ें दरकार होती हैं, इंतज़ामी अखराजात वगैरह के लिए बैंक दरमियानी मुद्दत के कर्जे जारी करता है। तवील मुद्दत के कर्जे ऐसे कर्जे होते हैं जिनकी मुद्दत 6 से 10 साल के लिए 10 साल होती है, उसे कहते हैं तवील मुद्दत के कर्जे। और इस किस्म के कर्जे जो है इसकी जो मुद्दत है उसमें इजाफा भी करवाया जा सकता है। पढ़ते हैं लिखा क्या, तवील मुद्दत के कर्जे लोगों को सरमायाकारी या मुस्तकिल असासाजात की खरीदारी के लिए 6 से 10 साल के लिए जारी किए जाते हैं। इस पर शरह सूद बाकी तमाम कर्जों से ज़्यादा होता है। इन कर्जों की मुद्दत गुजरने के बाद इनकी दोबारा तजदीद, यानी मुद्दत गुजर गया लेकिन हम कर्जे अदा नहीं कर पाए तो उनको दोबारा से तजदीद यानी रीस्केड्यूलिंग भी करवा सकते हैं। और ये मुस्तकिल असासाजात को ख़रीदने के लिए मतलब मशीनरी, फर्नीचर वगैरह इस तरह की चीज़ें, उसके अलावा अज़ीज़ तमस्कात की खरीदारी के सिलसिले में इस तरह के कर्जे जो हैं बैंक फराहम करता है। नेक्स्ट है नकद मालियात। नकद मालियात को नकद कर्ज भी कहते हैं, हमें नेम यहाँ पर पता होने चाहिए। तो पढ़ते हैं क्या लिखा है, इस सूरत हाल में बैंक ग्राहक के पहले से मौजूदा खाते में रकम जमा कर देता है, यानी उसका नया खाता नहीं खोलता बल्कि मौजूदा खाते में ही रकम डाल देता है। ये सहूलत सिर्फ चिल्लत खातादार को ही दी जाती है, यानी जिसका बैंक के अंदर जारी खाता करंट अकाउंट होता है सिर्फ उसे सहूलत मिलती है। ऐसे कर्ज पर सूद सिर्फ निकलवाई गई रकम पर ही अदा करना पड़ता है, यानी जितनी रकम वो निकलवाएगा अकाउंट में तो उसने डाल दी, मतलब जितनी खातादार ने मांगी थी कर्ज की शक्ल में उतनी बैंक ने उसके अकाउंट में डाल दी, लेकिन उसमें से जितनी वो सिर्फ निकलवाएगा उसी पर ही उसे सूद अदा करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कलील मुद्दत के कर्जे। ऐसे कर्जे होते हैं जिनकी मुद्दत 1 साल की होती है। तो ये कर्जे कारोबार की रोजमर्रा का मतलब होता है रोजाना के कामों को पूरा करने के लिए 1 साल की मुद्दत तक के लिए जारी किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तलबी कर्जे। तलबी कर्जे को मुतालबाती कर्जे भी कहते हैं। ये ऐसे कर्जे होते हैं जो बैंक किसी भी वक्त वापस ले सकता है। इसका मतलब ये कर्ज बैंक अमूमन ज्यादा मालदार काबिल एतबार लोगों को जारी करेगा, क्योंकि जाहिर है ऐसे कर्जे जब वो मालदार और काबिल एतबार लोगों को देगा ताकि उसे फौरी जैसे वो बैंक नोटिस भेजे तो ग्राहक फौरन उसे उसका कर्जा वापस कर दे। नेक्स्ट है कर्ज की तारीफ। बैंक तलबी कर्जे साबित हैसियत लोगों को क्यों जारी करता है, क्योंकि जैसे ही वो नोटिस भेजेगा इसका मतलब उनके पास पैसे होंगे तो वो भेज पाएंगे, इसीलिए उन साबित हैसियत लोगों को बैंक इस किस्म के कर्जे देता है। कर्ज से मुराद वो रकम होती है जो मुस्तकबिल में वापसी के वादे के लिए किसी मखसूस मुद्दत के लिए एक शख्स दूसरे शख्स को
دیتا ہے۔ قرضوں کو صاحب حیثیت لوگوں کو اس لیے دیا جاتا ہے تاکہ بینک ضرورت پڑنے پر مختصر نوٹس پر رقم کی وصولی کو یقینی بنائے، یعنی وہ نوٹس بھیجے اور فوراً سے اسے پیسے مل جائیں۔ ایسا تبھی ہوتا ہے جب بینک ان لوگوں کو پیسے دے جو کہ صاحب حیثیت ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے براہ راست سرمایہ کاری۔ کچھ بینک جو مالی طور پر زیادہ خوشحال ہوتے ہیں مستقبل آمدنی حاصل کرنے کے لیے اپنے فنڈز کو براہ راست صنعتی یونٹ میں لگانے میں خرچ کر دیتے ہیں، یعنی وہ صنعت کاری کا کام ساتھ میں سٹارٹ کر لیتے ہیں، وہاں پر پیسوں کو خرچ کر دیتے ہیں جن کے پاس زیادہ پیسے ہوتے ہیں، اور یہ صنعتی یونٹ مکمل طور پر بینکوں کی ملکیت ہوتے ہیں، یعنی وہ صنعت جو کام کر رہی ہوتی ہیں وہ بھی ساری کی ساری بینک کی ملکیت میں ہی ہوتی ہیں۔ نیکسٹ ہمارے پاس کوشچن ہے کفالت۔ کفالت کا مطلب ہوتا ہے ضمانت۔ کفالت سے مراد کسی شے مثلاً زیورات، جائیداد وغیرہ پر قرض خواہ کو دیا گیا ایسا حق ہے جس کی بنا پر اگر وہ قرض واپس نہیں دے گا، یعنی مقروض اگر واپس نہ کر پائے تو وہ اسے فروخت کر کے زائد نقد میں تبدیل کر سکے۔ قرض خواہ کا مطلب ہوتا ہے کریڈیٹر، سیل کرنے والا، یعنی جو پیسے کسی کو دے گا، اس کا مطلب اس کو ضمانت کے طور پہ جو چیز ملے گی وہ کفالت کہلاتی ہے۔ تو قرض خواہ کو دیا گیا حق ہے، ظاہر ہے مقروض یعنی قرضہ لینے والا قرض خواہ کو شے پر حق دے گا۔ قرض خواہ کو دیا گیا حق ہے یعنی مقروض کی طرف سے قرض خواہ کو حق ملا ہے جس کی بنیاد پر قرض واپس نہ ہونے کی صورت میں وہ اسے نقد زر میں تبدیل کر سکے، تاکہ اگر وہ پیسے واپس مقروض نہ کر پائے تو وہ اسے زر نقد میں تبدیل کر سکے۔ نیکسٹ کوشچن ہے ذاتی یا شخصی ضمانت سے کیا مراد ہے؟ بینک اسے کیوں قبول کرتا ہے؟ ویسے تو بینک بہت کم قبول کرتا ہے، لیکن اسے تھوڑے عرصے کے لیے جب بینک قرضہ دیتا ہے تو پھر بعض دفعہ اسے ایکسیپٹ بھی کر لیتا ہے۔ بعض اوقات قرض حاصل کرنے والے شخص کوئی دوسری کفالت پیش کرنے کی بجائے ذاتی ضمانت پر قرض حاصل کر لیتا ہے، جسے ذاتی کفالت کا نام دیا گیا ہے۔ ذاتی کفالت عموماً طور پر اوور ڈرافٹ اور نقد قرضہ جات کے لیے قبول کی جاتی ہے، یعنی اوور ڈرافٹ اب دیکھا جائے جس کو اوور ڈرافٹ کی صورت ملتی ہے وہ روزانہ بینک کے ساتھ لین دین کرتا رہتا ہے، یعنی وہ کاروباری شخص ہوتا ہے، اس کا بینک کے ساتھ روزانہ کے حساب سے تعلق جڑا ہوتا ہے، تو اس کا مطلب بینک کو پتہ چل جاتا ہے وہ شخص کیسا ہے، تو بینک اس صورتحال میں اس کی شخصی ضمانت کو بھی قبول کر لیتا ہے اور نقد قرضہ جات کے لیے قبول کیے جاتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے قابل فروخت چار ضمانتیں، یعنی ایسی ضمانتیں جن کی اسٹاک ایکسچینج میں خرید و فروخت ہو سکتی ہے اسے کہتے ہیں قابل فروخت ضمانتیں یا کفالتیں۔ تو یہاں پر نام ہے ہمارے پاس حصص تمسکات، NIT یونٹ، گورنمنٹ سیکیورٹیز یا پھر بونڈز۔ نیکسٹ کوشچن ہے اچھی کفالت کی خصوصیات، یعنی اگر ہم بینک کے طور پہ کام کر رہے ہیں تو ہم نے جو چیز ضمانت کے طور پہ رکھی ہے اس میں کیا کیا خصوصیات ہونی چاہیے؟ سب سے پہلی ہے مناسب قیمت پر فروخت، ضرورت پڑنے پر اسے مناسب قیمت پہ فروخت کیا جا سکے، قیمت کے تعین کرنے میں جو چیز ہمیں ضمانت کے طور پہ دی گئی ہے اس کے قیمت کو تعین کرنے میں مشکل نہ آئے، پائیدار ہو، زیادہ دیر تک استعمال ہو سکتی ہو، غیر متنازع، اس پر کسی قسم کا کوئی جھگڑا نہیں ہوا ہو، آلریڈی کسی قسم کا جھگڑا نہیں چل رہا ہو کہ میری چیز ہے، مطلب اس کی اگر ملکیت دو لوگ ظاہر ہو رہے ہو اور پھر تیسرا بینک بھی ظاہر ہو جائے گا، اس لیے بینک ایسی چیزوں سے بچتا ہے۔ سیال پذیری یعنی فوری واپسی، بینک جو ہے یہاں پر فوری اپنا قرضہ واپس لے سکے اگر اسے ضرورت پڑ جائے، نوٹس پر دوبارہ قرض کی سہولت، اور اس چیز کو جو چیز ہم نے ضمانت کے طور پہ رکھی ہے اگر ہمیں یعنی بینک کو کسی بھی قرضے کی ضرورت پڑ جائے تو بینک بھی اسے ضمانت کے طور پہ آگے کسی کو رکھوا کے اس سے قرضہ حاصل کر سکے۔ نیکسٹ کوشچن ہے رہن۔ رہن غیر منقولہ جائیداد۔ غیر منقولہ جائیداد کا مطلب ہوتا ہے ایسی اشیاء جو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل نہیں کی جا سکتی۔ حقوق قرض کے بدلے میں بینک کو منتقل کرتا ہے، یعنی رہن کی صورت میں کیا ہوتا ہے اگر ہم نے کوئی چیز رہن کے طور پہ رکھوائی ہے تو ہم اپنی غیر منقولہ جائیداد کو قرض کے بدلے میں بینک کو منتقل کر دیں گے۔ یہ جائیداد باقاعدہ معاہدے کی صورت میں بینک کے نام منتقل کی جاتی ہے، لیکن جائیداد پر قبضہ، تو یہی فرق ہے گروی کے اندر جو ہے اگر ہم کوئی چیز بینک میں گروی کے طور پہ رکھوائیں گے تو چیز پر قبضہ جو ہے وہ قرض خواہ کا ہو جائے گا، لیکن رہن میں ایسا نہیں ہوگا، چیز پر قبضہ تو اسی کا رہے گا لیکن جو حق ہے وہ قرض خواہ کے پاس منتقل ہو جائے گا۔
कर्ज वापिस ना होने की सूरत में बैंक को ये हक हासिल होता है वो जायदाद को बेचकर कर्ज की रकम पूरी कर ले। मकरूज यानी रहन रखवाने वाले को और बैंक यानी रहन रखने वाले को। तो देखा जाए कर्ज मकरूज यानी रहन रखवाने वाले को कहते हैं मोर्गेजर यानी रखवाने वाला। जब भी किसी लफ्ज के आगे ईआर आता है इसका मतलब रखवाने वाला। और जिसने रखा मतलब जिसके पास रखा गया उसे कहते हैं मोर्गेजी यानी बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है जहाज की बिल्टी यानी बिल ऑफ लेडिंग से क्या मुराद है। इसको जहाज की बिल्टी को बिल ऑफ लेडिंग भी कहते हैं। बहरी जहाज के जरिए से माल को जब एक जगह से दूसरी जगह भेजना होता है तो जहाजरा कंपनी की तरफ से जो रसीदें जारी होती हैं उसे कहते हैं जहाज की बिल्टी यानी बिल ऑफ लेडिंग। यहाँ पर इस चैप्टर में हम ये डॉक्यूमेंट्स इसीलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इस तरह की चीज़ों को भी हम बैंक में ज़मानत के तौर पे रखवा के बैंक से कर्जा ले सकते हैं क्योंकि ये जिसकी भी शख्स के पास ये दस्तावेज वगैरह होती हैं ये इसका मतलब होता है वो चीज़ उसी की है उसकी मलकियत को जाहिर कर रही हो। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है इस्तेहकाक। इस्तेहकाक का मतलब होता है हक यानी कर्ज को आका पैसे देने वाले का मकरूज की जायदाद या माल पर हक है। इस्तेहकाक की सूरत में कर्ज को मकरूज की जायदाद पर इस वक्त तक हक हासिल रहता है जब तक कि वो कर्ज वापस ना कर दे। कर्ज वापस होने की सूरत में जायदाद पर कर्ज ख्वाह का हक खुद ब खुद ख़त्म हो जाता है। यानी बहुत सिंपल है कि कर्ज ख्वाह जो मकरूज को पैसे देता है उसके बदले में जो भी चीज़ मकरूज ने ज़मानत के तौर पे जमा करवाई होती है उस चीज़ पर जो हक होता है उसे कहते हैं इस्तेहकाक। और ये तब तक कर्ज ख्वाह का रहता है जब तक कि मकरूज उसके पैसे उसे वापस ना कर दे। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्ट्रोक सर्टिफिकेट। तो स्ट्रोक सर्टिफिकेट देखा जाए तो ये हमारे पास एक ऐसी दस्तावेज होती है जो कि हसीस की मलकियत को जाहिर कर रही होती है और ये लिमिटेड कंपनी जारी करती है। इस बात का सबूत होती है स्ट्रोक सर्टिफिकेट के जिस भी शख्स के पास स्ट्रोक सर्टिफिकेट होता है इसका मतलब वो कंपनी का शेयर होल्डर होता है हिस्सेदार होता है। स्ट्रोक सर्टिफिकेट इस बात का सबूत होती है कि हामिल ज़दा का किसी कारोबार में हिस्सा है और वो कारोबार के नफ़ा नुकसान में शरीक है। इसकी मलकियत सर्टिफिकेट पर दर्ज होती है। इसकी जो मलकियत है वो उसी पर लिखी होती है और इसकी खरीदोफरोख्त स्टॉक एक्सचेंज में होती है। स्टॉक एक्सचेंज वो बाज़ार होता है जहाँ पर हसीस मस्कात की या फिर काबिल फ़रोख्त ज़मानतों की खरीदो फरोख्त हो रही होती है। आमतौर पर लिमिटेड कंपनी इस किस्म के सर्टिफिकेट फरोख्त करती है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है कर्ज जारी करने में इस्तेमाल होने वाली इस्तिलाह गिवी से क्या मुराद है। तो यहाँ पर हमने पढ़ा था ये रहन और गिवी में थोड़ा सा फ़र्क था। अब गिवी में देखा जाए तो कब्जा भी जो है वो भी हमारे पास कर्ज ख्वाह को मुंतकिल हो जाएगा। पढ़ते हैं कानूनी एक्ट मजरिया 1872 के शिक्र 172 के मुताबिक कर्ज की कफालत के तौर पर मकरूज की तरफ से किसी शय का कर्ज ख्वाह को मुंतकिल करना यानी जिस शख्स ने कर्जा लिया हुआ मकरूज ने उसका किसी शय को कर्ज ख्वाह को मुंतकिल करना गिवी कहलाता है। इस तरीक़ाकार में मकरूज अपनी किसी मनकूला या गैर मनकूला मतलब जो मुंतकिल हो सकती हैं एक जगह से दूसरी जगह या मुंतकिल नहीं हो सकती जैसे घर मकान वगैरह जायदाद के हकूक कब्जा दोनों हकूक और कब्जा यानी दोनों चीज़ें यहाँ पर मुंतकिल कर देगा कर्ज ख्वाह को मकरूज। मुकर्रर मुद्दत पर कर्ज वापस ना होने की सूरत में बैंक मकरूज के नाम नोटिस जारी करता है। बाद में गिरवी रखी गई जायदाद को फरोख्त करके कर्ज की रकम पूरी कर लेता है। यानी अगर वो पैसे वापस ना कर पाए तो बैंक नोटिस भेजता है और उसके बाद जो चीज़ गिरवी के तौर पर रखवाई होती है उसको फरोख्त करके रकम में तब्दील कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कर्ज से क्या मुराद है। एक शख्स का किसी दूसरे शख्स को महदूद मुद्दत के लिए किसी खास ज़रूरत को पूरा करने के लिए पैसे देना कर्ज कहलाता है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। मेरे कुछ कोलीग्स हैं जो कि यतीम खाना खोलने के बहुत ख्वाहिशमंद हैं, उसके लिए फ़ंड इकट्ठा कर रहे हैं। अगर आप नेकी के इस काम में अपनी कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया गया है उस पर जायज़ कैश अवेलेबल है, उस पर जायज़ कैश करवा सकते हैं। या कोई भी कंट्रीब्यूशन करना चाहता है तो आप ये नंबर उन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपका दिया हुआ फंड किसी भी गलत मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं होगा। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना ताकि मुझे इससे मोटिवेशन मिलती रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास लफ्ज़ एतबार से क्या मुराद है या किस तरह अखज़ किया गया है। लफ्ज़ एतबार क्रेडिट से मुराद किसी शख्स के कर्ज वापस करने की सलाहियत एतमाद या भरोसा है। लफ्ज़ एतबार क्रेडिट लातीनी ज़बान के लफ्ज़ क्रेडो से लिया गया है जो इसी मफ़हूम में इस्तेमाल होता है।
आलात एतबार। आलात एतबार ऐसे आलात होते हैं जो खुद तो ज़र नहीं होते मगर वो ज़र के फ़राइज़ अंजाम देते हैं, मसलन चेक और हुंडी वगैरह। यानी ये पैसे तो नहीं है आलात, लेकिन इसको लेन देन के लिए एतबार की बुनियाद पे इस्तेमाल किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है तहवील पजीर आलात एतबार। ऐसे आलात एतबार जिनकी वसूली के हकूक किसी दूसरे शख्स को मुंतकिल किए जा सकते हैं उसे कहते हैं तहवील पजीर आलात एतबार, जैसे चेक, तहरीरी वादा, हुंडी वगैरह। नेक्स्ट क्वेश्चन है चेक की तारीफ और इसकी दो खसूसियात। तो चेक बेसिकली एक खातादार की तरफ से बैंक की किसी मखसूस शाख को रकम की अदायगी का हुक्मनामा होती है। चेक बैंक के खातादार की तरफ से बैंक की एक मखसूस शाख के नाम रकम की अदायगी या निकलवाने का तहरीरी हुक्मनामा होता है। तो असल में ये जारी चेक इसलिए किया जाता है जिसमें बैंक हुक्म दे रहा होता है बैंक की किसी मखसूस शाख को कि इस पर जो भी रकम लिखी हुई है, जिस शख्स को का नेम लिखा हुआ है उसे अदा कर दो। इसकी खसूसियात देखी जाए, ये तहरीरी हमेशा लिखी हुई सूरत में होता है और गैर मशरूत, इसमें कोई भी शर्त शामिल नहीं होती। चेक का मरतबे अलिया। मरतबे अलिया का मतलब होता है जिसके नाम लिखा जाता है। तो चेक लिखा जाता है हमेशा बैंक की किसी ब्रांच के नाम। बैंक की वो शाख जिसमें किसी शख्स का खाता होता है या बैंक की वो शख्स जिसके नाम खातादार चेक जारी करता है उसे कहते हैं मरतबे अलिया। मरतब कनिंदा देखा जाए तो जो चेक लिख रहा होता है उसे कहते हैं मरतब कनिंदा यानी खातादार। वो शख्स फर्म या दारा जिसका अपने नाम से बैंक में खाता हो, इसके हुक्म से चेक पर दर्ज शुदा रकम इसे या जिसे वो कहे उसे अदा करनी हो तो उस शख्स या दारे को कहते हैं चेक का मरतबे कनिंदा। नेक्स्ट है चेक के अंदर चेक में क्या कुछ लिखा होता है। बैंक का नाम, तारीख, खाते की किस्म यानी कौन सा खाता है, जारी है, बचत है, मुद्दती है, अकाउंट नंबर, चेक नंबर, पहला, दूसरा, तीसरा, वसूल कनिंदा, इसकी रकम किसने वसूल करनी है, लफ्ज़ ब्यारर यानी हामिल या हुक्मी रकम लफ्ज़ों में, हिंसों में, उसके अलावा खातादार के दस्तखत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास हुक्मी चेक क्या होता है। बेसिकली चेक की तीन इकसाम है, हामिल, हुक्मी और क्रॉस। सबसे गैर महफूज हामिल चेक होता है। ऐसा चेक होता है जिसकी रकम वसूल करने के लिए इसके हामिल को अपनी शनाख्त नहीं करवानी पड़ती। तो इसका मतलब अगर गुम हो जाए आसानी से कोई भी कैश करवा सकता है। दूसरा हमारे पास आ जाता है हुक्मी। हुक्मी चेक ऐसा चेक होता है जिस पर वसूल कुनिंदा का नाम लिखा होता है, यानी इस किस्म के खाते की रकम को वसूल करने के लिए बैंक वसूल कुनिंदा की शनाख्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रॉस चेक। तो तीसरा हमारे पास चेक होता है क्रॉस चेक। ऐसा चेक जिसकी पेशानी पर दो मुतवाज़ी तिरछी लाइनें लगी होती हैं उसे कहते हैं क्रॉस चेक और बाज़ दफ़ा इसमें मखसूस अल्फाज भी लिखे होते हैं। असल में ये चेक सबसे ज़्यादा महफूज होता है, यानी इस चेक की रकम बैंक के काउंटर पर नहीं मिलती बल्कि खातादार के अकाउंट में रकम जो है मुंतकिल हो जाती है। जब चेक की पेशानी पर दो मुतवाज़ी तिरछी खतूत खींचे जाते हैं और इसकी खाली रहने दिया जाए, यानी खींचा जाए उसको खाली रहने दिया जाए, या बाज़ दफ़ा उस पर कुछ मखसूस अल्फाज यानी एंड को या फिर अकाउंट पे ही ओनली वगैरह लिखा जाए तो ऐसे चेक को क्रॉस चेक कहते हैं। पेश तारीख चेक। पेश तारीख का मतलब होता है उसमें आने वाली कोई तारीख लिखी हो। तो ऐसा चेक जिस पर मुस्तकबिल की कोई तारीख दर्ज कर दी गई हो उसे कहते हैं पेश तारीख चेक। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है चेक की क्रॉसकारी। चेक की क्रॉसकारी से मुराद चेक की पेशानी पर दो मुतवाज़ी तिरछी खतूत खींचना, बाज़ वाक़ात इन खतूत के दरमियान जगह को खाली छोड़ देना, बाज़ दफ़ा कुछ अल्फाज लिखना, ये हमारा कहलाता है चेक की क्रॉसकारी। और ये क्रॉसकारी भी मुख्तलिफ टाइप की होती है, जैसे 1881 के सेक्शन 126, 27, 29 के तहत कोई भी बैंक क्रॉस चेक की अदायगी काउंटर पर नहीं कर सकता बल्कि इस क्रॉस चेक की रकम मुतल्लिका बैंक से वसूल करके खातादार के हिसाब में जमा करनी पड़ती है। मतलब जिस बंदे को हमने क्रॉस चेक जारी किया होता है उसकी रकम उसके अकाउंट में जाती है और फिर खातादार एक नया चेक के जरिए से वो रकम वसूल करता है। यानी सपोज आपने किसी को चेक लिखा, इसका मतलब पहली बात है कि उसका भी बैंक के अंदर अकाउंट होना चाहिए। अब इस सिचुएशन में बैंक उसके अकाउंट में पैसे मुंतकिल कर देगा जो आपने उसको चेक लिख के दिया है, और अब उसको अगर रकम चाहिए तो वो दूसरा चेक जो है अपनी चेकबुक से लिखेगा और फिर बैंक उसको उसके पैसे अदा करेगा। तो इसकी रकम जो है बैंक के काउंटर पर बिल्कुल भी अदा नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है खसूसी क्रॉसकारी।
یہ کراس کاری کی ایک قسم ہے. اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ بینک کی مخصوص شاخ کا نام بھی لکھا ہوتا ہے. تحویل پذیر دستاویزی اعتباری خط کا جو ایکٹ ہے 1881، اس کے سیکشن 124 کے تحت اگر چیک کی پیشانی پر دو متوازی ترچھے خطوط کے درمیان مخصوص الفاظ کے ساتھ کسی بینک کا نام بھی لکھ دیا جائے، ان خطوط کے بغیر ہی کسی بینک کا نام، یعنی اگر خطوط نہیں بھی لکھے لیکن اسی سائڈ کی طرف مطلب جہاں پر متوازی ترچھی لائنیں لگائی جاتی ہیں اس کی جگہ پر بینک کا نام لکھ دیا جائے تو اسے خصوصی کراس کاری کہتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس عمومی اور خصوصی کراس کاری میں فرق ہے. تو یہاں پر دیکھا جائے تو کسی بھی بینک کا نام نظر نہیں آتا عمومی کراس کاری میں، لیکن خصوصی کراس کاری میں نام ہوتا ہے. اس کا مطلب آپ کو رقم صرف اسی بینک سے مل سکتی ہے جس کا نام متوازی ترچھی لائنوں کی جگہ یا پھر ان کے درمیان میں لکھا گیا. تو بڑھتے ہیں عمومی کراس کاری کیا ہے. بینک کی پیشانی پر دو متوازی خطوط یعنی بعض اوقات کچھ الفاظ اینڈ کو یا غیر تحویل پذیر صرف باحساب وصول کنندہ لکھا جاتا ہے یا خطوط کے درمیان جگہ کو خالی چھوڑ دیا جاتا ہے، یہ عمومی کراس کاری کہلاتی ہے، یعنی اس میں کسی بینک کا نام وغیرہ نہیں لکھا ہوتا. نیکسٹ کوشچن ہے چیک کی تصدیق، جسے چیک کی تظہیر بھی کہتے ہیں. اگر چیک کا وصول کنندہ چیک کی وصولی کے حقوق کسی دوسرے کو منتقل کرنا چاہتا ہے تو اس کی پیشانی پر اس کی پشت پر مطلب اس کے پیچھے بیک پر اس کا نام لکھ کے، یعنی جس کو اس کی وصولی کے حقوق منتقل کرنا چاہتا ہے اپنے دستخط کر دیتا ہے، اسے کہتے ہیں چیک کی تصدیق. تو یہی چیز یہاں بھی ہمارے پاس لکھی ہوئی ہے. چیک کا وصول کنندہ یعنی جس نے وصول کرنی ہے رقم اگر کسی دوسرے شخص کو منتقل کرنا چاہتا ہے تو چیک کی پشت پر اس کا نام لکھ کے اپنے دستخط کر دیتا ہے، اسے چیک کی تصدیق یا تظہیر کہتے ہیں. چیک کے مسترد ہونے کی وجوہات. چیک کے مسترد کا مطلب ہوتا ہے اگر بینک کسی وجہ سے پیسے دینے سے انکار کر دے اسے کہتے ہیں چیک کا مسترد ہونا. تو کیوں انکار کرے گا؟ اس پہ تاریخ نہیں لکھی ہوگی، نہ کافی رقم، مطلب جو رقم اوپر لکھی گئی ہے اتنی رقم بینک کے اکاؤنٹ میں موجود ہی نہیں ہے. پیش تاریخ چیک. چیک پر آنے والی کوئی تاریخ لکھی ہوئی ہے لیکن ہم وقت سے پہلے ہی پیسے لینے چلے گئے. پھٹا ہوا چیک. وہ چیک ہی پھٹا ہوا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس کوشچن ہے ہنڈی کی تعریف کریں. ہنڈی ایک حکم نامہ ہوتا ہے قرض خواہ کی طرف سے مقروض کو، جس میں قرض خواہ مقروض کو حکم دیتا ہے کہ تم نے جو میرے پیسے دینے تھے وہ پیسے دے دو. اسے بل آف ایکسچینج بھی کہتے ہیں. تو پڑھتے ہیں ہنڈی ایک غیر مشروط تحریری یعنی لکھی ہوئی صورت میں حکم نامہ ہوتا ہے جس پر مرتب کنندہ یعنی لکھنے والا، مرتب کنندہ یعنی لکھنے والا. تو لکھنے والا کون ہوتا ہے بل آف ایکسچینج؟ قرض خواہ. تو قرض خواہ کی طرف سے مرتب کنندہ کے دستخط ہوتے ہیں. اس میں کسی خاص شخص کو ہدایت دی جاتی ہے وہ ایک معینہ رقم عند الطلب. عند الطلب کا مطلب ہے یعنی جب آپ کے پاس ہنڈی آئے، اس کا مطلب ہے کہ وہ کون سی ہنڈی ہوگی؟ سائٹ، مطلب وہ درشنی ہنڈی ہوگی جس پر تاریخ نہیں لکھی ہوتی. تو اس کا مطلب ہوتا ہے جب آپ کے پاس جو ہے ہمارے پاس مرتب کنندہ لے کے آئے گا، سپوز اگر ہمارے پاس مرتب کنندہ ہنڈی لے کے آئے اور اس پر جو ہے مدت نہیں لکھی ہو تو اس کا مطلب ہمارے لیے لازم ہو جائے گا اسی وقت پیسے دینا، جسے کہتے ہیں عند الطلب. یا ایک خاص مدت کے بعد اسے اس کے حکم کے مطابق دے دی جائے، یعنی جس کو وہ کہہ رہا اسے دے دے. یہاں تو اس میں مدت لکھی ہوگی اور نہیں لکھی ہوگی تو عند الطلب ہوگی. ہنڈی کے تین ہی فریق ہوتے ہیں، ڈرائی اور پیئی. مطلب مرتب کنندہ یعنی لکھنے والا ہنڈی جو قرض خواہ ہوتا ہے، مرتب اہلیہ جس کے نام لکھی جاتی ہے، اور جو وصول کنندہ جو اس کے پیسے وصول کرتا ہے. نیکسٹ کوشچن ہے ہنڈی کا مرتب کنندہ کون ہوتا ہے؟ وہ شخص جو مال ادھار فروخت کرتا ہے، کیونکہ ہنڈی ہمیشہ تب لکھی جاتی ہے، بل آف ایکسچینج تب لکھا جاتا ہے جب سیل پرچیز ادھار پہ ہوئی ہوتی ہے، یعنی کہ قرض خواہ. نیکسٹ ہمارے پاس کوشچن ہے ہنڈی کی اقسام. تو جسٹ ہمارے پاس نیم ہے باللحاظ مقام، مطلب یہاں دیکھا جائے جگہ کے لحاظ سے ہنڈی دو اقسام کی ہوتی ہے، ملکی ہنڈی اور غیر ملکی ہنڈی. یہ بعض دفعہ لانگ کوشچن بھی آتا ہے. تو یہ ملکی مطلب جو جس میں مرتب کنندہ مرتب اہلیہ ایک ہی ملک سے تعلق رکھتے ہوں، غیر ملکی جس میں متی طرح کے ممالک سے تعلق رکھتے ہوں. اس کے علاوہ دیکھا جائے درشنی ہنڈی ہے، مطلب جس میں مدت نہیں لکھی ہوتی بلکہ عند الطلب ادائیگی ہوتی ہے، مدت کے مطابق ہوتی ہے. تجارتی ہنڈی ہے. تجارتی ہنڈی کی بیسیکلی آگے سے اقسام ہے درشنی ہنڈی اور مدتی ہنڈی. تجارتی ہنڈی وہ ہنڈی ہوتی ہے جس میں واقعی میں
जो सेल परचेज बिलियाज मकसद यानी वाकई में उधार पे लेन देन हुआ होता है। लेकिन अमदादी जिसको हम लोग आंती हुंडी भी कहते हैं, ये अकोमोडेशन बिल होता है जो कि असल में तो लेन देन नहीं हुआ होता, लेकिन एक दूसरे की मदद के लिए इसमें फर्जी तौर पर एक कर्ज ख्वाह बन जाता है और दूसरा मकरूज, और डिस्काउंट की सूरत में ये बैंक से जो कर्ज ख्वाह होता है वो बैंक से डिस्काउंट करवा के हुंडी के पैसे इस्तेमाल कर लेता। बाद में जो है मकरूज ड्यू डेट पे यानी जिस डेट पे पैसे देने होते हैं तो पैसे कर्ज ख्वाह से जो उसने इस्तेमाल किए होते हैं, जो मकरूज ने खुद किए होते हैं, दोनों मिला के अदा कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दर्शनी हुंडी। दर्शनी हुंडी ऐसी हुंडी होती है जिसकी रकम इस वक्त अदा की जाए जब ये खरीदार या मकरूज के सामने पेश की जाए, यानी उसी वक्त उसको उसके पैसे देने पड़ जाए। मुल्की हुंडी ऐसी हुंडी जिसमें खरीदार और फरोख्त का दो मुती तरह के ममालिक से ताल्लुक़ रखते हैं, यानी मरतब कनिंदा और मरतब एलिया मरतब कनिंदा और मरतब एलिया एक ही मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं, उसे कहते हैं मुल्की हुंडी। आंती हुंडी जिसको हम दादी हुंडी भी कहते हैं, तो यहाँ पर ऐसी हुंडी होती है जिसका बुनियादी मकसद जिसकी बुनियाद किसी किस्म के तिजारती लेन देन पर नहीं होती, बल्कि हुंडी फ़रीकीन की माली मदद के लिए लिखी जाती है और कबूल की जाती है। ये हुंडी अमूमन मुद्दती हुंडी की सूरत में मरतब की जाती है, यानी वक्त भी इसमें लिखा होता है। वैसे ज़रूरी नहीं है ये यानी ये हमारे पास दर्शनी हुंडी भी हो सकती है। नेक्स्ट है तज़हीर शुदा हुंडी। तज़हीर शुदा हुंडी का मतलब भी सेम वही है जैसे हमने पीछे पढ़ा था। तज़हीर का मतलब होता है वसूली के हकूक़ किसी और को मुंतकिल करना। तो ऐसी हुंडी जिसे मरतब कनिंदा यानी इसका काबिज़, असल में देखा जाए हुंडी की वसूली के हकूक़ जो है मरतब कनिंदा किसी और को मुंतकिल कर सकता है। इसका काबिज़ किसी दूसरे शख्स को मुंतकिल करना चाहता हो तो इसे कहते हैं तज़हीर शुदा हुंडी। ऐसी हुंडी मुस्तरद होने की सूरत में असल जिम्मेदारी मरतब अलिया की तरफ मुंतकिल हो जाती है। सपोज कि यहाँ पर जो है या किसी जिस भी शख्स ने हुंडी के पैसे वसूल करने तो उसने किसी और को मुंतकिल कर दिया उसकी वसूली के हकूक़, लेकिन असल में जिसने पैसे देने थे मरतब अलिया जिसने पैसे देने थे उसने दिए ही नहीं, तो सारी की सारी जिम्मेदारी मरतब अलिया पे ही बनती है कि उसने ही एक्स्ट्रा पैसे भी जो उसको नोटिंग चार्जेस हैं, अजाफी पैसे हैं, वो भी उसी को देने पड़ेंगे। तो अगर इनकार हो जाए तो सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मरतब अलिया पे ही बनती है। मरतब अलिया का मतलब होता है हुंडी जिसके नाम लिखी जाए यानी जिसने उसके पैसे देने हो। खजाने की हुंडी ऐसी हुंडी होती है जिसमें ऐसी दस्तावेज होती है जो हुकूमत की तरफ से किसी भी कारोबारी शख्स या इदारे को रकम की अदायगी का वादा किया जाता है, यानी हुकूमत की तरफ से वादा किया जाता है किसी भी कारोबारी शख्स या इदारे को रकम की अदायगी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हुंडी की 4 फ़वाइद। तो देखा जाए अगर हम हुंडी इस्तेमाल कर रहे हैं, तिजारत इससे तरक्की करती है, अदायगी के लेन देन में आसानी होती है, कर्ज का सबूत यानी यहाँ पर जो है अगर हमने बैंक से डिस्काउंट वगैरह करवाया हुआ है यानी कर्ज ख्वाह ने डिस्काउंट करवाया, इसका मतलब ये सबूत होती है कि हाँ ये कर्ज जो है ले रखा है इस शख्स ने बैंक से। निज़ाम बैंकारी की इससे तरक्की हो रही है, बट्टा की ज़रूरत पड़ने पर कर्ज ख्वाह बैंक से बट्टा लगवा के इसके पैसे इस्तेमाल कर सकता है। इस सूरत हाल में मुल्क में ज़र नकद की कम ज़रूरत पड़ती है, कम सरमाए की ज़रूरत, बैंक की आमदनी बढ़ती है क्योंकि बैंक डिस्काउंट की सूरत में पैसे कम देता है कर्ज ख्वाह को जब हुंडी पर बट्टा यानी डिस्काउंट करवाता है, और हुकूमत की आमदनी का भी ये ज़रिया बनती है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है हुंडी की तजदीद। तजदीद का मतलब होता है रीन्यू करवाना यानी उसकी मुद्दत में इजाफा करवाना। अगर पहले से मौजूदा हुंडी की मुकर्रर तारीख पर मरतब कनिंदा की रजामंदी से नई मुद्दत के लिए ये इसकी तजदीद करवाई गई हो तो ऐसी हुंडी को तजदीद शुदा हुंडी कहते हैं। ऐसा तभी मुमकिन होता है यानी हुंडी पे लिखी हुई तारीख को तभी तब्दील करवाया जा सकता है जब मरतब कनिंदा रजामंद हो, क्योंकि मरतब कनिंदा हुंडी लिखने वाला जो है असल में उसी ने उसके पैसे इस्तेमाल करने हैं क्योंकि उसने उधार पे चीज़ें सेल की हुई हैं। तो जब तक वो रजामंद नहीं होगा तब तक हम लिखी हुई तारीख में इजाफा नहीं कर सकते। मरतब कनिंदा नई मुद्दत के मुताबिक इसमें सूद का भी इजाफा कर सकता है, तो वो इस सूरत हाल में सूद भी शामिल करेगा मरतब कनिंदा अगर हुंडी की डेट में इजाफा करना हो। हुंडी का मुस्तरद होना क्या है? अगर हुंडी के पैसे किसी वजह से मुकर्रर वक्त पर मरतब अलिया अदा ना कर पाए यानी मकरूज अदा ना कर पाए उसे कहते हैं हुंडी का मुस्तरद होना। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है अंदराजो एहतजाज से क्या मुराद है? अंदराजो एहतजाज का मतलब होता है
اگر کسی وجہ سے مرتبہ علیہ اس کے پیسے نہ دے پائے تو اس کا مطلب اس سے جو بھی پوچھ گچھ کی جاتی ہے اسے کہتے ہیں اندراج و احتجاج۔ مرتبہ علیہ وقت مقرر پر ادائیگی نہ کر پائے تو مرتب کنندہ نوٹس پبلک کے پاس اس انکار کی تصدیق کرواتا ہے۔ غیر ملکی ہنڈی کی صورت میں انکار کی تصدیق کا مطلب ہوتا ہے پوچھ گچھ کے ساتھ احتجاج بھی درج کرنا پڑتا ہے، یعنی بعض دفعہ اسے اضافی پیسے بھی دینے پڑتے ہیں جسے ہم نوٹنگ چارجز بھی کہتے ہیں۔ انکار کی تصدیق اور احتجاج دراصل بل کے مسترد ہونے کا قابل اطمینان ثبوت ہوتا ہے، یعنی اس بات کا ثبوت ہوتا ہے کہ واقعی میں مرتبہ علیہ ڈیو ڈیٹ پر اپنے پیسے ادا نہیں کر پایا۔ رعایتی دن وہ دن ہوتے ہیں جو مرتبہ علیہ کو ہنڈی کی ادائیگی کے لیے دیے جاتے ہیں، جو کہ 3 ہوتے ہیں۔ ہنڈی کی سبک دوشی کا مطلب ہوتا ہے پہلے ادائیگی، یعنی اگر مقروض جسے مرتبہ علیہ بھی کہتے ہیں ہنڈی کے پیسے پہلے دے دے، وقت سے پہلے دے دے، اسے کہتے ہیں ہنڈی کی سبک دوشی، جسے ہم ریبیٹ بھی کہتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے تحریری وعدہ۔ تحریری وعدے کو پرومیسری نوٹ بھی کہتے ہیں۔ یہ ہنڈی کے بالکل الٹ ہوتا ہے، یعنی یہ ایک ایسی دستاویز ہوتی ہے جو کہ مقروض کی طرف سے قرض خواہ کو رقم کی ادائیگی کے وعدے کی صورت میں دی جاتی ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ میں نے تمہارے پیسے دینے ہیں اور میں تمہارے پیسے دے دوں گا۔ تو پڑھتے ہیں یہاں کیا لکھا ہے، تحریری وعدہ ایک غیر مشروط تحریری دستاویز ہوتی ہے۔ اصل میں ہنڈی حکم نامہ ہوتی ہے، لیکن اگر پرومیسری نوٹ کی بات کی جائے یعنی تحریری وعدے کی بات کی جائے تو وہ ایک قسم کا وعدہ ہوتا ہے جس پر وعدہ کرنے والے کے دستخط ہوتے ہیں۔ اس میں وہ ایک مقرر رقم مقرر مدت کے بعد یا عند الطلب ادا کرنے کا وعدہ کرتا ہے، اور اس میں فریق صرف 2 ہوتے ہیں، مرتب کنندہ اور وصول کنندہ۔ یعنی یہ لکھنے والا مرتب کنندہ یہاں پر ہوتا ہے مقروض، اور وصول کنندہ یعنی جو اس کے پیسے جس نے وصول کرنے ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس ہوتا ہے قرض خواہ۔ تو یہاں پر جو ہے قرض خواہ جو ہے وہ مرتبہ علیہ بن چکا ہوتا ہے، یعنی اصل میں اس کے نام تحریری وعدہ لکھا جا رہا ہوتا ہے۔ تو نیکسٹ کوشچن ہے تحریری وعدے کے فریق ہوتے ہیں، سیم وہی بات ہے، مرتب کنندہ لکھنے والا، ہنڈی لکھنے والا یہاں پر ہوتا ہے ہمارے پاس مقروض، اور مرتبہ علیہ یعنی وصول کنندہ ہمارے پاس یہاں پر ہوتا ہے قرض خواہ۔ نیکسٹ کوشچن ہے تحریری وعدے میں وصول کنندہ کی تعریف، یعنی جو اس کے پیسے وصول کرتا ہے تحریری وعدے کے اسے کہتے ہیں وصول کنندہ۔ تو وصول کنندہ یا مرتبہ علیہ سے مراد یہ بیسیکلی یہاں پر دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں، یعنی وصول کنندہ یا مرتبہ علیہ وہ شخص ہوتے ہیں جنہوں نے تحریری وعدے کی رقم وصول کرنی ہوتی ہے، یہ عموماً قرض خواہ ہوتے ہیں۔ وصول کنندہ وہ شخص، اب یہاں دیکھا جائے تو وصول کنندہ کس کی بات کی جا رہی کچھ بھی نہیں پتا، وہ چیک میں بھی ہو سکتا ہے، ہنڈی کی بات بھی ہو سکتی ہے اور تحریری وعدے کی بھی۔ تو یہاں پر بات کرتے ہیں وہ شخص جس نے چیک، ہنڈی یا تحریری وعدے کی رقم وصول کرنی ہوتی ہے اسے کہتے ہیں وصول کنندہ۔ بینک ڈرافٹ کا مطلب ہوتا ہے جاری کرنا۔ تو دیکھا جائے یہ ایک ایسی دستاویز ہوتی ہے جو کہ ایک بینک اپنے دوسری بینک کے نام جاری کرتا ہے۔ پڑھتے ہیں ایسی دستاویز جو نامزد شخص کے حکم سے، یعنی کسی شخص نے حکم کیا ہوتا ہے، اسی لیے ایک بینک کسی دوسرے بینک کو یا دوسرے دفتر کے نام جاری کرتا ہے جس میں عند الطلب یعنی اسی وقت جس وقت بینک ڈرافٹ وصول ہوا ہے ایک مخصوص رقم ادا کرنے کی ہدایت ہوتی ہے۔ سمپل، یہ ایک ایسی دستاویز ہوتی ہے جو ایک بینک کسی دوسرے بینک کو رقم کی ادائیگی کے لیے جاری کرتا ہے، رقم کی ادائیگی کی ہدایت دیتا ہے جس کے ذریعے سے، تو اسے کہتے ہیں بینک ڈرافٹ۔ اور یہ تبھی کوئی بھی بینک جاری کرتا ہے جبکہ کسی گاہک کو ضرورت ہوتی ہے، وہ ریکویسٹ کرتا ہے، درخواست کرتا ہے کہ مجھے بینک ڈرافٹ جاری کر دے فلاں شخص کے نام میری درخواست پر۔ نیکسٹ کوشچن ہے بینک ڈرافٹ کے فریق 4 ہوتے ہیں۔ رقم بھیجنے والا، یعنی جس نے رقم کسی دوسرے شخص کو بھیجنی ہے۔ مرتب کنندہ یعنی بینک، کیونکہ بینک یہ بینک ڈرافٹ جاری کرتا ہے۔ مرتبہ علیہ، اچھا مرتب کنندہ بھی یہاں بینک ہوتا ہے، مرتبہ علیہ بھی بینک ہوتا ہے، لیکن برانچ چینج ہوتی ہے، یعنی ایک بینک دوسرے بینک کو جاری کر رہا ہوتا ہے، اور وصول کنندہ جس نے اصل میں اس کی رقم وصول کرنی ہوتی ہے۔ تو یہی چیز ہے، چیک میں 3 فریق ہوتے ہیں، ہنڈی میں ہمارے پاس فریق ہوتے ہیں، ہنڈی میں بھی 3 ہوتے ہیں لیکن تحریری وعدے میں 2 ہوتے ہیں، اور اسی طریقے سے بینک ڈرافٹ میں 4 ہوتے ہیں۔ کیونکہ ہمیں اگر ڈیفینیشن آتے ہیں ہم بڑی آسانی کے ساتھ لکھ سکتے ہیں
کہ ایک ایسی دستاویز جو جس کے ذریعے سے ایک بینک دوسرے بینک کو رقم کی ادائیگی کی ہدایت دیتا ہے، اسے کہتے ہیں بینک ڈرافٹ۔ یہاں تک یہ ہمارے شارٹ کویشچن۔ اس چیپٹر کے نیکسٹ چیپٹر کے ہمارے پاس کویشچن ہے